Assalamu alaikum, dear students. Today our topic is concept of UEE. आज का हमारा मौजू है यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन. तो डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन. उसके बाद हम बात करेंगे यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन की. तो अगर हम एलिमेंट्री एजुकेशन को यहाँ पे डिफाइन करेंगे, फर्स्ट 8 years ऑफ स्कूल लाइफ इज कॉल्ड एलिमेंट्री एजुकेशन. यानी जो पहले 8 साल बच्चा स्कूल में गुजारता है, जो एजुकेशन हासिल करता है, पहले 8 साल तक की जो वो एजुकेशन हासिल करता है, उससे हम कहते हैं एलिमेंट्री एजुकेशन. और इस एलिमेंट्री एजुकेशन को कहा गया है इट इज़ द फाउंडेशन स्टेज और इट इज़ द बेसिक स्टेज ऑफ इंडिविजुअल्स लाइफ. या मैं ऐसा कहूँगा, ये जो एलिमेंट्री एजुकेशन होती है, देखो एलिमेंट्री एजुकेशन और प्राइमरी एजुकेशन, यानी एलिमेंट्री एजुकेशन और प्राइमरी एजुकेशन और यूज्ड इंटरचेंजेबली. हम इसको प्राइमरी एजुकेशन भी कहते हैं और हम इसको एलिमेंट्री एजुकेशन भी कहते हैं. और ये जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, मैंने अभी कहा इट इज़ द फाउंडेशन स्टेज ऑफ आवर एजुकेशनल लैडर. ये जो एक एजुकेशनल सीढ़ी होती है, उसका जो बेसिक स्टेज या उसका जो बेसिक फाउंडेशन होती है, दैट इज़ एलिमेंट्री एजुकेशन. अगर आप देखेंगे इन ईच एंड एवरी कंट्री जो फॉर्मल स्कूलिंग स्टार्ट होती है वो एलिमेंट्री एजुकेशन से ही स्टार्ट होती है, यानी फर्स्ट प्राइमरी से ही स्टार्ट होती है. तो इस एलिमेंट्री एजुकेशन को कहा गया है, यानी एलिमेंट्री एजुकेशन की इम्पोर्टेंस हम मतलब एक एग्जांपल के ज़रिए हम समझ सकते हैं. ये जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, इट इज़ कॉल्ड यानी एक बच्चा अगर वो एलिमेंट्री एजुकेशन के बगैर रहेगा तो हम इसे कहेंगे ए फ्लावर विदाउट सेंट. यानी एक फ्लावर की पहचान होती है जब उसमें वो सेंट, जिसको हम कहते हैं, उसमें जो परफ्यूम, उसमें वो खुशबूदार मतलब वो खुशबू होती है, तो फ्लावर को हम उसी खुशबू की वजह से हम उसको जानते हैं. यानी सेम इज़ द केस विथ इंडिविजुअल लाइफ और चाइल्ड्स लाइफ. यानी बच्चे की जो पहचान होती है वो प्राइमरी एजुकेशन या एलिमेंट्री एजुकेशन से स्टार्ट होती है. अगर खुदा ना खास्ता किसी की एलिमेंट्री एजुकेशन वीक होगी, किसी की एलिमेंट्री एजुकेशन मैंने अभी कहा कमज़ोर होगी, तो हम उसको कंपेयर करेंगे उस फ्लावर के साथ जिसमें वो सेंट और स्मेल नहीं होती है. तो सिंपली दिस इज द मीनिंग ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन. यानी जो पहले 8 साल होते हैं, बच्चों के जो पहले 8 साल होते हैं जो स्कूल में जो गुजारते हैं, दिस इज कॉल्ड एलिमेंट्री एजुकेशन. अब हम बात करेंगे यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन. डियर स्टूडेंट्स, बाय यूईई वी मीन एजुकेशन फॉर ऑल. या मैं ऐसा कहूँगा, इन इंडिया यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन implies elementary education for all in the age group of 6 to 14 years or classes 1st to 8. This means that education is the birthright of every child. All children belonging to rich and the poor, living in towns as well as in rural areas and in places which are accessible with difficulty, have to provide with facilities for elementary education. तो ये जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, एलिमेंट्री एजुकेशन का जो मकसद है, इसका जो मतलब है वो है फ्री एजुकेशन. स्पेशली हमने जिस बच्चे का जो एज ग्रुप है 6 to 14 years, हमने उनको फ्री एंड कंपल्सरी एजुकेशन प्रोवाइड करनी है, यानी एलिमेंट्री एजुकेशन. अवल पे 8वीं ताम तमाम बच्चन, मुल्क के तमाम बच्चन एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करें. दैट इज फ्री एंड यूनिवर्सल, राइट, कंपल्सरी. तो मैं ऐसा कहूँगा, ये जो बाय यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन वी मीन कोई भी बच्चा मुल्क में इलिटरेट नहीं रहना चाहिए. कोई भी बच्चा जिसका एज ग्रुप है 6 to 14 years, हमने उनको एलिमेंट्री एजुकेशन, हमने उनको प्राइमरी एजुकेशन प्रोवाइड करनी है. यानी कोई भी बच्चा इलिटरेट नहीं रहना चाहिए. तो ऐसा कहूँगा, बाय यूईई ऑल्सो मीन्स फ्री एजुकेशन.
Free education means no fees, free books and stationery, free midday meals and free school transport. Universalization of elementary education, یا جس کو ہم ایجوکیشن فار آل بھی کہتے ہیں, involves 3 steps اور stages. یعنی انڈیا نے, گورنمنٹ آف انڈیا نے مطلب کوشش کی ہے کہ ملک میں کوئی بھی ایسا بچہ نہیں رہنا چاہیے جو ایلیمنٹری ایجوکیشن حاصل نہ کر سکے. تو یو ای ای کا جو مقصد ہے وہ ہے فری ایجوکیشن. ہر ایک بچے تک ہم نے ایلیمنٹری ایجوکیشن پرووائڈ کرنی ہے. اس کے لیے گورنمنٹ آف انڈیا نے کچھ سٹیپس یا کچھ سٹیجز مطلب وہاں پہ کریٹ کیے تھے یا اٹھائے. جو فرسٹ ون ہے دیٹ از یونیورسل انرولمنٹ. Universal enrollment means this program aims at bringing every child into the school and to see that the child remains there till he or she completes primary education. یعنی جو یونیورسل انرولمنٹ کا جو مقصد ہے, ہم نے تمام بچوں کو اسکول میں انرول کرنا ہے جس کا ایج گروپ ہے 6 to 14 years. یعنی فرسٹ انرولمنٹ, ہم نے بچوں کو انرول کرنا ہے اسکولوں میں, رائٹ, تاکہ ہم یو ای اچیو کر سکیں. اس کے بعد جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے یونیورسل ریٹینشن. یونیورسل ریٹینشن مینز ایلیمنٹری ایجوکیشن یا ایلیمنٹری اسکولز شوڈ بی میڈ جوائفل سو دیٹ آل دا چلڈرن ہو جوائن دا کلاس فرسٹ may reach to class 8th in due course of time. اور جو دوسرا پوائنٹ ہے وہ ہے یونیورسل ریٹینشن. جو فرسٹ پوائنٹ تھا یونیورسل انرولمنٹ, ہم نے بچوں کو انرول کیا ہے بائی ون وے اور ادر وے, ہم نے بچوں کو انرول کیا ہے. اب اس کے بعد یونیورسل ریٹینشن, اس کا مطلب ہے یہ جو ہمارے پرائمری سکولز ہیں یا جو ہمارے ایلیمنٹری سکولز ہیں, ہم نے ان کو وہاں پہ جوائفل بنانا ہے. وہاں کا جو انوائرمنٹ ہے, وہاں کی جو ٹیچنگ میتھڈس ہیں یا وہاں کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ جوائفل ہونا چاہیے, تاکہ وہ بچہ جس نے ایڈمیشن لیا ہے فرسٹ کلاس میں اس کا دل لگے, اس کا من لگے اس سکول میں, تاکہ وہ اپنی ایلیمنٹری ایجوکیشن دیکھتے ہی دیکھتے کمپلیٹ کرے. لیکن ڈیئر اسٹوڈنٹس, آپ بھی اپنے ارد گرد مطلب دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے سکولز ایسے ہیں جو رینٹڈ بلڈنگ پہ کام کر رہے ہیں. یتھ کٲشِر پٲٹھۍ وَنان ترلوبس مز ہسا چھِ أڑۍ سکول وٕنکیٚنس فنکشن کران, تو اس میں بچے کا دل کیسا لگے گا. تو بچے کیا کرتے ہیں, وہ سکولوں میں بیٹھنے کے بجائے گھر ہی میں بیٹھتے ہیں, رائٹ. تو اس کے بعد جو تیسرا ہے دیٹ از یونیورسل پروویژن آف فیسلٹیز. This means that an elementary school should be within an easy walking distance from the home of every child. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے اسکولوں میں وہ فیسلٹیز بھی رکھنی ہے. سب سے پہلے ہم نے اسکولز اسٹیبلش کرنے ہیں تاکہ یہ جو بچہ ہے کسی بھی ویدر میں وہ بائی واکنگ بائی فٹ بھی اسکول اٹینڈ کر سکے. یعنی پہلے تو اسکولز ہونے چاہیے, اس میں ہم کچھ حد تک کامیاب ہوئے ہیں, یعنی کہ مطلب ہم اس سٹیپ میں کامیاب ہوئے ہیں. یعنی اگر آپ دیکھیں گے ہر ایک محلے میں, ہر ایک اسٹریٹ میں اسکولز اویلیبل ہے, اور ان اسکول میں اور فیسلٹیز بھی ہم نے اویلیبل رکھنی ہے. کہ ہم نے کیا کیا رکھنا ہے وہاں پہ وہ میں کہوں گا وہاں پہ وہ فری بکس, وہاں پہ وہ فری یونیفارم, اسٹیشنری, یہ فری ٹرانسپورٹ سسٹم, یہ چیزیں بھی ہم نے بچوں کو پرووائڈ کرنی ہے. ایون کہ اسکالرشپس بھی ہم نے بچوں کو پرووائڈ کرنی ہے. اسپیشلی وہ بچے جو پور فیملی سے بلانگ کرتے ہیں, ہم نے ان کو وہ فری اسٹیشنری, فری یونیفارم, فری ٹیکسٹ بکس, مڈ ڈے میلز, اور میں کہوں گا یہ جو اسکالرشپس ہیں ہم نے ان کے لیے یہ فیسلٹیز اویلیبل رکھنی ہے. یہ جو 3 سٹیپس تھے, ان کے ذریعے ہم یونیورسلائزیشن آف ایلیمنٹری ایجوکیشن کو اچیو کر سکتے ہیں. Thank you students, this is all about concept of UEE. Thanks, have a nice day.